बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। बिपरजॉय साइक्लोन जब टकराया तो ऐन मौके के ऊपर कराची बच निकला, लेकिन इस सूरत हाल के अंदर आप देखिए गुजरात के अंदर ये इंडिया की एक वहाँ की न्यूज रिपोर्टर है जो वो रिपोर्टिंग कर रही थी, तो जब वहाँ पर गुजरात में टकराया तो आप उसका हाल देखिए जरा कि कितनी खतरनाक वहाँ पर बारिश हो रही थी, हवाएं शदीद तेज चल रही थी। इस वक्त सूरत हाल ये पैदा हुई है। आपको बताते हैं कि असल में एन मौके के ऊपर हुआ क्या है कि कराची बिल्कुल ऑलमोस्ट बिल्कुल गुजरात की तरह बदतरीन डैमेजेस का नुकसान होने वाला था। इस वक्त गुजरात में तकरीबन 900 गांव मुतासर हुए हैं, वहां पर इवैक्यूएशन हो चुकी हुई थी, बिजली का निजाम दरम बरम हो गया, फिजाई ऑपरेशन इन सब बुरी तरह मुतासर है। वहां पर खाने पीने का मसला है, बारिश शदीद हो रही है, खंबे उखड़ गए हैं और कई जगहों पर अब तो रफ और इतना सिलसिला है कि बारिश और वाइन ज्यादा तेज है। लेकिन मामला ये है कि गुजरात इस वक्त बारिश का शिकार हुआ है, लेकिन ऐसी क्या सूरत हाल है कि बिल्कुल एन मौके के ऊपर, लास्ट मोमेंट के ऊपर कराची से एक चीज रुख मोड़ लेती है और फिर इंडिया के गुजरात में जाकर इसका मामला खराब है। और वहाँ पर अभी बहुत सारे एरियाज में बारिश शुरू हो चुकी है, हवाएं शदीद तेज चल रही हैं और वहाँ पर एमरजेंसी मुकम्मल तौर पर हाई अलर्ट और कहा गया है कि अब ऑपरेशन शुरू किए जा रहे हैं, लेकिन शदीद बारिश और शदीद आंधी की वजह से हवाएं चल रही है, उसकी वजह से ऑपरेशन मुकम्मल करना इस वक्त नामुमकिन हो चुका है। सवाल ये पैदा होता है कि मामला क्या हुआ है कि अचानक ये कराची की साइड से यानी वो बिल्कुल टकराने वाला था, लेकिन वहां पर नुकसान होने की बजाय दूसरी जगह पर ये मामला खराब हो रहा है। देखिए केटी बंदर और ये दीगर, अभी ये याद रखिए खतरा टला नहीं है। अभी इसके जो आफ्टर इफेक्ट्स है वो बारिश, सैलाब और उस सूरत में कैसे आएंगे और मेन जो सूरत हाल है वो अचानक कैसे बदली है। देखिए हमारे यहाँ पर जो एक कॉन्सेप्ट पाया जाता है, अब्दुल्ला शाह गाजी की करामात है या ये मामला साइंसी वजह जानते हैं, ये जो अचानक सूरत हाल है असल में सबसे ज्यादा उन्होंने इस तूफान से बचाया है। ये जो प्लेट्स होती हैं ये असल में रुकावट का काम करती हैं। अक्सर ममालिक इस तरह के साइक्लोन को जो आता है वो रोकने के लिए बहुत बड़े सतह के ऊपर इकदाम करते हैं, वो काम करते हैं, साहिल समंदर पर एक बहुत बड़ी दीवार का बुक करते थे ताकि तूफान इस दीवार से टकराए और ज़्यादा नुकसान है। अब कराची में असल में 3 प्लेट्स हैं, इंडियन, यूरेशिया और अरेबियन, यानी ये जो इसमें 3 प्लेट्स हैं ये बाउंड्री पर वाक़ हैं। जब भी कोई तूफान आता है तो असल में रुकावट का उसमें किरदार अदा करती है और एग्जैक्टली बिपरजॉय की दफ़ा भी यही सूरत है। एक तो उसने और मौके के ऊपर अपना रुख बदला है, केटी बंदर ऊपर कोवती की जगह पर बारिशें शुरू होने जा रही हैं, लेकिन ज्यादा उसका रुख चला गया गुजरात की जानिब। जब ये तूफान आकर कराची की प्लेट से टकराता है तो इन प्लेट्स की वजह से तूफान को घूमने का मौका नहीं मिलता है, ये फिर रुख मोड़ लेता है और कराची असल में अपने जोग्राफी की वजह से कई दफा बच निकलता है। ये असल में सूरत हाल पैदा हुई है, लेकिन प्रॉब्लम ये है कि अब असल में ये हर बार ऐसा नहीं होने वाला। यानी अब गालिबन असल में आप देखिए पहली मर्तबा ऐसा हुआ था, हमारे पास डाटा नहीं था और हम इंटरनेशनल सतह पर जो चीज आ रही थी उस पर इंसार करते हैं। ये अब साइक्लोन एक साल में कई दफा आएंगे और जरूरी नहीं है कि हर दफा उसका रुख बदला जाए या हर दफा वो चीजें चेंज हो जाए या हर दफा। इस दफा तो मामला इतना ज्यादा खराब हो गया था कि डीएचए कराची के जो मकीन है, जो ऑनर्स हैं, जो रहने वाले, उन्होंने कहा, खास तौर पर खालिद अनम जो कि पाकिस्तान के एक बड़े फेमस एक्टर हैं, उन्होंने कहा कि हमारे घरों की घंटियां बजाई जा रही हैं रात के 1:30 बजे के, खाली करें। तो किसी को आइडिया ही नहीं था कि ये अचानक आखिरी दम तक आपको पता नहीं होता कि उसका रुख कहां पर जाता है। यानी आप ये देखिए जो इस वक्त गुजरात में मामला है, 900 गांव इस वक्त वहां पर मुतासर हुए, खंबे उखड़ गए हैं, वहां का निजाम पूरी तरह दरम बरम हुआ पड़ा है और इतनी शदीद वहां पर तुगयानी है, बारिश है, हवाएं चल रही हैं। अब ये जो प्लेट्स हैं असल में इसकी वजह से मामला तब काफी खराब भी हो रहे हैं। एक तरफ तो ये तूफान अचानक लास्ट मोमेंट के ऊपर ये बदला है, लेकिन याद रखिएगा ये तमाम जो नाजिर होता है यानी जलजले इन्हीं प्लेट्स की वजह से आ रहे हैं और इसमें अब आपको आने वाले वक्त में अचानक जलजले आते नजर आएंगे और साइक्लोन एक के बाद एक आ रहे हैं। यानी एक साइक्लोन अब एक साल में सूरत हाल है क्लाइमेट चेंज की वजह से कि एक नहीं 2-2 3-3 साइक्लोन आते हैं। जब बार बार साइक्लोन आते हैं तो जरूरी नहीं है कि हर मर्तबा के प्लेट्स आकर बचाएं। सिर्फ एक दफा ऐसी सूरत हाल खुदा ना अगर पैदा होती है कि ये जिस तरह गुजरात में आ जाता बिल्कुल डायरेक्ट हिट करता है जाकर,
تو اس کے بعد جو تباہی آتی ہے وہ بڑی ناقابل برداشت ہوتی ہے۔ قدرتی آفات کا سلسلہ ہے، یعنی اب یہ جو قدرتی آفات ہیں یہ اب تیزی سے آتی رہیں گی، اور خاص طور پر پاکستان کے کراچی کے حوالے سے یہ بہت زیادہ خطرناک صورتحال اس وقت پیدا ہوتی جا رہی ہے مستقبل کے اندر ہی۔ یعنی پاکستان میں جو خاص طور پر ایکٹیو پلیٹس ہیں، اور یہ جو معاملہ اس وقت سامنے آیا ہے، یہ اصل میں آنے والے وقت کے اندر ایک تو گلیشیئر تیزی سے پگھل رہے ہیں، سیلاب کا وہ باعث بنتے ہیں، کیونکہ دنیا کی دوسری اور تیسری یعنی سمجھ رہے ہیں ہماری جو سب سے زیادہ گلیشیئرز ہیں وہ پاکستان میں ہیں، اور زلزلوں اور سمندری طوفانوں کو اب یہ جنم دیتی جا رہی ہیں۔ یعنی اس ساری صورتحال میں ہم مکمل طور پر تیار نہیں ہیں، اور یعنی انڈیا نے ہمارے مقابلے میں جو میکانزم بنایا ہے وہ بہت بہتر ہے۔ آپ یہ دیکھیں کہ گجرات سے ٹکرایا، وہاں ہوائیں اتنی تیز چل رہی ہیں، وہاں آپ اس رپورٹر کی حالت دیکھ سکتے ہیں کہ کس طرح وہ رپورٹنگ کر رہی ہے۔ وہاں پر بارش بہت زیادہ تیز ہے، وہاں پر کھمبے گر رہے ہیں، وہاں پر درخت کاٹے جا رہے ہیں، وہاں پر پوری 900 گاؤں میں اس وقت بجلی چلی گئی ہے۔ یعنی یہ ایک عام صرف، اور اس کے بعد ابھی وہاں پر جو آفٹر ایفیکٹس ہیں، وہاں پر جو صورتحال ہے، یہ اب اس کے بعد پاکستان کے دیگر جگہوں پر اب بارش آپ کو بڑی زیادہ ہوتی ہوئی نظر آئے گی۔ عام روٹین میں اس طرح کی بارشیں ہوتی نہیں ہیں، لیکن پاکستان کے ڈیفرنٹ ایریاز کے اندر اب بارشیں ہوں گی، اور بڑے شدید پیمانے پر بارشیں اب ہونے جا رہی ہیں۔ اور اس کے بعد اربن فلڈ کا جو خطرہ ہے، جو آلریڈی این ڈی اے میں کہہ چکا ہے کہ 72% چانسز ہیں کہ اربن فلڈ آئے گا، کیونکہ اس کے اثرات آپ کو نظر آئیں گے۔ چاہے آپ آخری مومنٹ کے اوپر بچ جاتے ہیں، یا آخری مومنٹ کے اوپر وہ بالکل رخ بدل لیتا ہے، یا وہاں پر آ کر وہ بالکل اپنا، اب یہ جو خاص طور پر سائیکلون ہے، اب یہ ڈیپ ڈپریشن پھر اس کے بعد ڈپریشن میں کنورٹ ہو جاتا ہے۔ جب اس طرح کی صورتحال ہوتی ہے تو پھر بارش ہوتی ہے، اور بارش کے بعد پھر اربن فلڈ کا بہت زیادہ خطرہ ہوتا ہے، کیونکہ وہ ٹکراتا ہے اور اس کے بعد وہ کمزور ہو جاتا ہے۔ دیکھیں امریکہ میں صورتحال یہ ہوتی ہے کہ وہاں پر سائیکلون آتے ہیں، لوگ پہلے سے تیار ہوتے ہیں، ان کا سسٹم وہ مہینہ پہلے بتا دیتے ہیں، ان کی تمام چیزیں انشورڈ ہوتی ہیں، وہ اپنے گھروں کو چھوڑ کر چلے جاتے ہیں، محفوظ مقامات پر منتقل کرتے ہیں، عوام کو انہوں نے دی ہوئی ہے ہر طرح کی سہولت۔ یہاں معاملہ بڑا ڈیفرنٹ ہے، یعنی ہم ہر مرتبہ یہ کہتے ہیں فلانے کی وجہ سے ہو گیا، فلانے کی وجہ سے، یہ آپ یہ سمجھ رہے ہیں کہ اللہ پاک کی کرم نوازی ہے کہ آپ ایک بہت بڑے بحران سے، جو ابھی بہت بڑے لیول پر ٹلا نہیں ہے، اس کے اثرات بعد تک آپ کو نظر آتے ہیں۔ اور یہ سائیکلون ایک نہیں، یہ بار بار آتے رہنا۔ اسپیشلی ہم نے جو کام یہ کیا ہوا ہے، دیکھیں کوئی بھی دنیا کا جو ملک ہے وہ اس طرح کی سوسائٹیز آباد نہیں کرتا جیسے ڈی ایچ اے کراچی کی سوسائٹیز ہیں، یعنی آپ بالکل سمندر کے اوپر سوسائٹی، اور وہ بھی تب جب آپ کو پتا ہوتا ہے کہ آپ کے پاس کوئی میکانزم ہی نہیں ہے ڈیٹیکٹ کرنے کے لیے، اس کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے۔ ان تمام صورتحال کے اندر انڈیا میں آپ دیکھ لیں میکانزم بہتر ہے، اس کے باوجود وہاں پر 900 سے زائد گاؤں کی اس وقت بجلی جو ہے وہ منقطع ہو چکی ہے، لوگوں کو ایویکویٹ کیا۔ 900 گاؤں بہت بڑی ایک تعداد ہوتی ہے، اور اس صورتحال میں گاؤں میں رہنے والے لوگ جو ہوتے ہیں وہ لاکھوں میں رہ رہے ہوتے ہیں۔ یہاں پر جو اس وقت صورتحال پیدا ہوئی ہے انڈیا میں، ابھی اس کے آفٹر ایفیکٹس اور یہ چیزیں ود دی پیسج آف ٹائم بار بار ہوتی ہوئی ہمیں نظر آئیں گی، اس کے جو اثرات ہوں گے وہ آپ کو بتاتے رہیں گے۔ لیکن اس وقت مینلی یہ بالکل لاسٹ مومنٹ کے اوپر اس نے اپنا رخ موڑا ہے اور سیدھا بھارت کی گجرات کی طرف چلا گیا ہے، اور اس کے بعد اب اس میں کمی واقع آئے گی، اس کے اثرات جو ہوں گے بارش کے بعد وہاں پر نظام جو ہے نکاسی اور سیوریج اور ڈفرنٹ چیزیں جو ہے اسے اندازہ ہوگا کہ نقصان کس لیول کا ہے۔ لیکن انہوں نے ایویکویشن بہتر کر لی تھی، ہمارے یہاں پر بھی کافی حد تک بڑی کوشش کی گئی کہ ہم اس کو ایویکویٹ کریں، کئی لوگ ٹک ٹاک بنا کر وہاں پر ویڈیوز بنا رہے تھے، انڈیا کے اندر بھی کئی ایسے بہت سارے معاملات دیکھنے کو ملے ہیں کہ انہوں نے ٹک ٹاک بنائی اور وہاں پر آ کر وہ گرے ہیں، کئی چیزیں ایسی دیکھنے کو ملی ہیں۔ تو اس صورتحال کے اندر ود دی پیسج آف ٹائم اس کے اثرات بارش اور تیز طرح کی ہواؤں کے وہ پاکستان پر ابھی سٹل منڈلا رہے ہیں۔ حقیقت ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔